ना 2200 के सिक्योरिटी गार्ड रखे, ना लाखों डॉलर के दौरे किए, एक एक पैसा बचाया, उसका हिसाब लिया और हिसाब दिया। 18 घंटे 24 घंटों में से काम किया, एक छुट्टी नहीं की, ईमानदारी की, किसी किस्म के फ्लैट्स नहीं बनाए। तो आप मुझे बताएं, जब लीडर मेहनती हो, पढ़ा लिखा हो, ईमानदार हो, दिन रात काम कर रहा हो, ना चोरी कर रहा हो ना किसी और को करने दे रहा हो, तो ये तो फिर दुनिया के कानून के खिलाफ है कि नतीजे ना आए। ये तो रब के इंसाफ के खिलाफ है कि नतीजे ना आए। तो नतीजा तो आना था और आज आपके सामने, अल्लाह का शुक्र है, वो नतीजा आज आपके सामने है। आज हम खुद ऐलान कर रहे हैं कि हम बजट में तनख्वाहें बढ़ाने जा रहे हैं, क्योंकि फसल अब लहलहा रही है, माइशत वापस आ गई है। वही माइशत जो हम आपको 3 साल से बताते आ रहे हैं कि बिल्कुल बहुत बुरा हाल ये करके गए थे, हम आपको आज ये खुशखबरी दे रहे हैं कि अल्लाह का शुक्र है, डगर पे वापस गाड़ी आ गई है। बहुत मुश्किल काम था ये। जब ये शहबाज साहब कंप्यूटर के आगे मास्क लगा के बैठने के लिए आए थे, अब ये वापस भागना चाहते हैं, रातों रात भागना चाहते हैं। आपने देखा था किस तरीके से ये कतर एयरलाइन की फ्लाइट के ऊपर रातों रात भागना चाहते थे। ये क्यों आए थे वापस भला? ये इसलिए आए थे कि इनको पता था मईशत को तो बिल्कुल दिवालिया कर दिया हुआ है, अब कोरोना ने हिट किया है, तो अब तो बिल्कुल मुल्क बैठ जाएगा। इस अनारकी में एहतसाब तो होगा नहीं, और इस अनारकी में मेरा दाव लग जाएगा और मैं भी दोबारा से आगे यहाँ लीडर बन जाऊंगा। अब मैंने जैसे आपको ये कहा कि अल्लाह के कुछ असूल हैं। अल्लाह मियाँ जब इंसान मेहनत करता है और उसकी नीयत अच्छी होती है, तो अल्लाह के यहाँ देर है, अंधेर नहीं है। अल्लाह की ज़ात फल देती है। और फिर जब आपका वज़ीर आज़म एक सच्चा आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठा हो, तो ये किस तरह मुमकिन है कि जो गरीब का दर्द करने वाला हो, मेहनती हो, ईमानदार हो, 24 घंटे काम करता हो, अल्लाह उसकी पेशानी के ऊपर इज्जत ना लिखे? ये कैसे हो सकता है? ये दुनिया की तारीख में अल्लाह ने कभी ऐसे नहीं किया, ये इस बार कैसे होना था? तो हम अल्लाह का लाख लाख बार शुक्र अदा करते हैं, अपनी कौम को मुबारकबाद देते हैं। मुश्किल वक्त निकला, हाँ, अब इसके जो समरात आप तक पहुंचने हैं वो भी शुरू होंगे। पहली सूरत में हमने कहा कि तनख्वाहें बढ़ रही हैं। जब आप फसल बोते हैं, उसको पानी देते हैं, गंदम की फसल निकलती है, वो लहलहा रही होती, तो आपके घर में अभी अनाज आता नहीं है, लेकिन आप जब अपने खेत में जाते हैं तो आपको अपनी फसल लहलहाती हुई नजर आ रही होती है। अब वो स्टेज है, दाने भी आपके घर आएंगे अब इंशाल्लाह आने वाले वक्त में, क्योंकि आपकी एक्सपोर्ट 13% बढ़ गई। अल्लाह का शुक्र है, जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट है, देखिए आज कहाँ चल रही है। पावर लूम्स के नए यहाँ पर प्लांट लग रहे हैं, मेरे साथ बंदेशा साहब खड़े हैं, ये अपना एक नया लगा रहे हैं प्लांट। पावर लूम्स के नए प्लांट्स लग रहे हैं यहाँ पर। आपकी एक्सपोर्ट जो है वो ग्रोथ हो रही है। क्या कर रहे हैं आपकी ग्रोथ जो है वो बढ़ रही है। आपने ये देखा कि ट्रैक्टर्स की सेल सबसे ज्यादा हुई। मैं कुछ नंबर आपके सामने रखता हूं ताकि आपको पता चले कि बरामदात जो एक्सपोर्ट्स हैं वो 10 साल की सबसे ऊपर की स्टेज पे हैं। मार्च में हमने रिकॉर्ड तोड़ा, 10 साल की एक्सपोर्ट का रिकॉर्ड तोड़ा। इन चोरों के सारे जो 2 जमाने थे उनका रिकॉर्ड तोड़ा, एक्सपोर्ट ऊपर गई। आपकी स्टॉक एक्सचेंज पिछले 4 साल के रिकॉर्ड तोड़कर ऊपर गई। आपके 47,000 पॉइंट्स को क्रॉस किया। करंट अकाउंट खसारा जो 20 अरब का छोड़ा था आज 1 अरब सरप्लस में है। आपके जो ज़खायर थे वो 9 अरब डॉलर के छोड़ के गए थे, आज 22 अरब डॉलर के हैं। मसलन आपके जो फॉरेन रिजर्व्स थे, ज़खायर थे, वो आज 22 अरब हैं जो 9 अरब छोड़ के गए थे। उसके साथ साथ आपका मुसलसल ये 10वां महीना है कि ओवरसीज पाकिस्तानी, जो एक मैं भी हूं, मैं भी वहां से आया हूं, ओवरसीज पाकिस्तानी जिनसे ये पैसे तो लेना चाहते हैं, लेकिन इन चोरों ने हमेशा उनकी हिब्बल वतनी पे शक किया। ऐसे कानून बनाए कि ओवरसीज पाकिस्तानी को इंतखाबी अमल से बाहर किया, ना उन्हें वोट देने का हक दिया, ना उन्हें इलेक्शन लड़ने का हक दिया। जैसे वो कोई पराये हों, वो यहां से जाते हैं अपना जरिया माश कमाने के लिए बाहर, और उसके बाद एक एक पैसा पाकिस्तान में भेजते हैं। उन ओवरसीज पाकिस्तानियों ने, क्योंकि एक शख्स ने हमेशा उनका एहसास किया
ایک لیڈر نے ہمیشہ ان کا احساس کیا اور وہ لیڈر کون ہے؟ عمران خان. ایک لیڈر نے ہمیشہ اوورسیز پاکستانیوں کی حب الوطنی پہ کبھی شک نہیں کیا, ہمیشہ کہا کہ وہ پاکستان کا اثاثہ ہیں. میں نے آپ کو پہلے کہا اللہ کا انصاف ہے, جب آپ کی نیت اچھی ہوتی ہے تو اللہ کی ذات آپ کی جھولی خالی نہیں چھوڑتی, اور جب آپ نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عاشق ہوتے ہیں تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ کی جھولی اللہ میاں خالی چھوڑ دے. آج 10واں مہینہ ہے لگاتار, ایک تو وہ چور بیٹھا اوورسیز بنا ہے نا نواز شریف باہر جا کے, جو ادھر سے پیسے لے کے گیا ہے. آج 10واں مہینہ ہے لگاتار کہ اوورسیز پاکستانیوں نے تمام ریکارڈ توڑ دیے ہیں پاکستان میں پیسے بھیجنے کے. کبھی کوئی ڈوبتی اکانومی میں اپنا پیسہ بھیجتا ہے؟ کبھی کوئی بیٹھنے والے بینک میں اپنا پیسہ لگاتا ہے؟ نہیں لگاتا. اوورسیز پاکستانی جو سب سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں, اوورسیز پاکستانی جو سب سے زیادہ جن میں سکل ہے, جن میں دماغ ہے, جو باہر بیٹھے ہیں, جو اکانومی کو سمجھتے ہیں, 10واں مہینہ ہے انہوں نے پاکستان میں پیسہ بھیجنے کے ریکارڈ توڑ دیے ہیں. آپ کے فورن ریمیٹنسز جو ہیں وہ $2 ارب سے ہر مہینے اوپر رہے ہیں. یہ جو پچھلے 10 مہینے یہ کبھی نہیں ہوا. تو تمام چیزیں, آپ کی گروتھ 4% ہے, آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ جو ہے وہ $20 ارب سے کم ہو کے $1 ارب سرپلس ہے, منافع ہے. آپ کی ترسیلات جو ہیں, جو اوورسیز پاکستانی پیسہ بھیج رہے ہیں وہ زیادہ ہے, ایکسپورٹ زیادہ ہے, موٹر سائیکل زیادہ بک رہے ہیں. میرا نہیں خیال امیر آدمی موٹر سائیکل خریدتا, غریب آدمی خریدتا ہے. کاریں زیادہ خرید رہے ہیں, کاریں زیادہ خرید رہے ہیں لوگ. کسان کو گنے کا پورا پیسہ ملا ہے, اس کی وجہ سے ٹریکٹروں کی 38% سیل زیادہ ہوئی ہے. کسان کو مکئی کا پورا پیسہ ملا, سرسوں کا پورا پیسہ ملا, کسان کو گندم کا پورا پیسہ ملا, گندم کی ایک وافر مقدار ہوئی. رمضان پہلا آیا جس کے اندر آپ کو ٹماٹروں کے پیسے زیادہ نہیں دینے پڑے, پیاز کے پیسے زیادہ نہیں دینے پڑے, سوائے چینی کے تمام چیزوں کی قیمتیں کم ہوئیں, اور چینی کی قیمتیں بھی ہم نے شوگر مافیا کے اوپر ہاتھ ڈال کے تمام خطرات کو مول لے کے, اس کو بھی اللہ کا شکر ہے سبسڈی دیے بغیر, جہاں پہ لے کے جانے کا دل تھا 150-60 وہاں پہ نہیں لے کے جانے دیا گیا. اور ماضی میں مثال آپ کے سامنے ہے, نون لیگ کے گورنمنٹ میں یہی چینی 140 روپے تک گئی تھی. ہم ابھی بھی اس کو نیچے لائیں گے, لیکن کچھ اعداد و شمار آپ کو دینا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو پتا ہوں. پوری دنیا میں تیل کی قیمت کرونا کی وجہ سے 178% بڑھی, ہمارے ملک میں یہ قیمت صرف 45% بڑھی. جو لوگ بار بار کہتے ہیں بڑی مہنگائی ہو گئی ہے, بڑی مہنگائی ہو گئی ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ روپے کے ڈیپریسیشن ہونے کی وجہ سے غریب آدمی پہ اثر پڑا. اور ڈیپریشیٹ کیوں ہوا؟ ان چوروں کا وہ جو $20 ارب کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ چھوڑا ہوا تھا. لیکن یہ کہنا کہ دنیا کے موازنے میں یہاں زیادہ مہنگائی ہوئی ہے, بالکل جھوٹ ہے. اعداد و شمار آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. دنیا میں پیٹرول کی قیمتوں میں, تیل کی قیمتوں میں 178% مہنگائی ہوئی ہے, پاکستان میں 45% ہوئی ہے. دنیا میں گندم میں 27% مہنگائی ہوئی ہے, پاکستان میں 28% ہوئی ہے. دنیا کے ساتھ ہیں, انوکھا کام نہیں ہوا. پاکستان میں دنیا میں جو چینی ہے اس کی قیمت میں 56%, یہ امپورٹنٹ بات ہے, چینی میں 56% پوری دنیا میں اضافہ ہوا قیمت میں. پاکستان میں صرف 18% اس کے موازنے میں اوپر ہوا ہے. پوری دنیا میں 76% کوکنگ آئل, یہ جو آپ گھی کھاتے ہیں, تیل کھاتے ہیں, اس کی قیمتوں میں 76% اضافہ ہوا ہے. اور پاکستان میں وہ اضافہ بھی جو ہے وہ 10 سے 15% سے زیادہ نہیں ہے. سو کہنے کا مطلب آپ کو یہ ہے کہ کیا آپ ان چوروں کی باتیں سنیں گے جو آپ کو ابھی بھی یہ چاہتے ہیں. ان شیطانوں کے لیے اللہ نے سورہ ناس بھیجی تھی, قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس, ان کے لیے بھیجی تھی تاکہ شیطان آپ کے دلوں میں وسوسے نہ ڈال سکیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ملک کو ترقی کرتا نہیں دیکھ سکتے, اور چاہتے کیا ہیں؟ چاہتے ہیں یہاں سے بھاگنا. آپ نے دیکھ لیا کہ وہ شہباز شریف جس کو شیر پنجاب کہا جاتا تھا, پنجاب سپیڈ کہا جاتا تھا, ساڈے پنجابی کہندے نے اڈیاں نو تھک لا کے بھجنا. وہ ہن اتھوں اڈیاں نو تھک لا کے بھجنا چاہتے ہیں, کدی ایک عدالت جاندے نے, کدی دوسری عدالت جاندے نے. پھر انہوں نے عدالتوں سے اب اپنی پٹیشن واپس لے لی ہے.
کیونکہ پہلے جھوٹ بولا تھا عدالت کے ساتھ بھی. تو انشاءاللہ جو ہو گیا وہ ایک مکری جھوٹا مریض پہلے نکل گیا جھوٹ بول کے. ہون ایتھے احتساب کروانا پینا ہے. اب شہباز شریف صاحب یہاں سے نہیں جا سکیں گے. اب احتساب ہوگا, کیونکہ آپ نے ایک دفعہ مومن ایک سوراخ سے 2 دفعہ ڈسا نہیں جاتا. یہ آپ سب کو پتا ہے کہ ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ مومن ایک سوراخ سے 2 دفعہ ڈسا نہیں جاتا. ایک دفعہ نواز شریف کے جھوٹ اور مکر سے ڈسے گئے, انسانی ہمدردی پہ اس پہ یقین کیا, اور وہ باہر جا کے انہوں نے کوئی اور ہی گل کھلائے. اب شہباز شریف صاحب اس بار نہیں, اس بار تو علاج ادھر الائیڈ ہاسپٹل میں ہوگا, سول ہاسپٹل میں ہوگا. جو آپ اس عوام کے لیے چھوڑ کے گئے اور بنا کے گئے, انہی اسپتالوں میں اب آپ کا علاج ہوگا. آپ کوئی اعلیٰ عرفہ انسان نہیں ہے کہ یہ کیمرہ مین صحافی میں یہ دوسرے دوست یہاں سے علاج کرائیں اور آپ وہاں سے جا کے علاج کروائیں. آپ ہماری طرح کے انسان ہیں. اب علاج آپ کا ہر طرح کا یہی ہوگا. جو آپ کا صحت کا علاج ہے وہ بھی یہاں ہوگا, جو آپ کا دوسرا علاج کرنے والا ہے وہ بھی یہیں پہ ہوگا. رہی بات دوسری, جو مریم بی بی نے پرسوں ایک نیا شگوفہ چھوڑا. مریم صاحبہ کے ایک وہاں فرنٹ مین ہیں, ان کے والد کے اور ان کے, ناصر بٹ ان کا نام ہے, طبیعتاً فراڈی ہیں اور اکثر فراڈ شراڈ مارتے ہیں دائیں بائیں. انہوں نے ایک گاڑی رینج روور جو ہے وہ کسی کو جعل سازی سے بیچی. اس شخص کا نام ہے میاں عمران, جس کے ساتھ گاڑی کا جعل سازی کا فراڈ کیا. اب ناصر بٹ نے کیونکہ کچھ فراڈ لاہور میں بھی کیے تھے, ان کو لگا کہ ادھر بھی لاہور ہی ہے, کیونکہ لام سے لنڈن, لام سے لاہور, ان کو لگا اتھے بھی کام چل جانا ہے. پر لام نال کیونکہ نواز شریف دے لڑ لگے نے, تو اس لیے انہوں نے کہا ادھر بھی فراڈ میں ہاتھ دھو لو, جب میرے لیڈر کرتے ہیں تو میں بھی کر لوں. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ جو میاں عمران صاحب تھے ان کو پتا تھا کہ یہ لاہور نہیں, یہ لنڈن ہے, یہاں عدالتوں میں طول مقدمے نہیں ہو سکتے. انہوں نے جا کے عدالت میں چلے گئے, یہ فراڈ میں مجھے گاڑی بیچی ہے. اس کا کیا بنا, عدالت نے کہا کہ ان کا گھر بیچ کے ناصر بٹ صاحب کا, اور ان کو ان کا پیسہ پے کیا جائے, یا جو بھی عدالت نے فیصلہ کیا وہ تو ابھی آ جائیں گی معلومات اس کی. اس فیصلے کا جو انفارمیشن تھی وہ دینے 4 لوگ وہاں پہنچے, کیونکہ ناصر بٹ صاحب وہاں رہتے ہیں, اور انہوں نے کہہ دیا جی حملہ ہو گیا. تو ہم تو کہتے ہیں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے والد صاحب وہاں پر اتنے غیر محفوظ ہیں تو آئیں اپنے وطن میں واپس لوٹیں, جس میں آپ حکومت کرتے رہیں. ہمارا آپ سے وعدہ ہے مکمل سیکیورٹی ملے گی. پہلے تو جیل میں ویسے ہی مکمل سیکیورٹی ہوگی, جب سزا پوری کر لیں گے تو تب بھی انشاءاللہ پاکستان میں عوام بھی اور پولیس بھی آپ کی مکمل حفاظت کرے گی. تو اگر آپ ایک غیر محفوظ ملک میں رہ رہے ہیں تو آپ وہاں نہ رہیں. اور میرا لندن کی حکومت کو بھی ایک پیغام ہے, یہ جو ٹبر ہے ان کی عادت ہے, جو انہیں عزت دیتا ہے, جو ان پہ احسان کرتا ہے, یہ پہلے اسی کا بیڑا غرق کرتے ہیں. ضیاء الحق مرحوم نے ان پہ احسان کیا تھا, انہوں نے اسی کو بعد میں کیا کچھ کیا, اس کے بیٹے کے ساتھ کیا کچھ کیا آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد جس نے ان پہ احسان کیا آپ نے دیکھ لیا انہوں نے ان کے ساتھ کیا کیا. پاکستانی قوم نے احسان کیا, اس ٹائم کی ہماری اسٹیبلشمنٹ نے ان پہ احسان کیا. انہوں نے بعد میں اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں کیا زبان استعمال کی, پاکستان کے بارے میں کیا کی, آپ کے سامنے ہے. اب انہوں نے لنڈن, میں آپ کو کیونکہ میں امریکہ میں رہا ہوں آپ کو بتا سکتا ہوں, کسی ملک کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے کہ ان کا یہ امیج کہ وہاں سکون ہے, پیس ہے, کرائم نہیں ہے. اگر آپ کرائم کا, پیس کا, انتشار کا پیغام دیں تو وہاں انویسٹمنٹ نہیں ہوتی, ٹورسٹ نہیں آتا. تو لندن والوں کو بھی مجھے اپیل ہے سفارت خانے کے تھرو کہ آپ سوچیں کہ یہ لوگ اب آپ کے ملک میں جھوٹے جب حملوں کا آپ کے اوپر الزام لگائیں گے تو کیا آپ کے ملک میں ٹورسٹ آئے گا خوف سے؟ وہ کہے گا وہاں تو حملے ہوتے پھر رہے ہیں لنڈن میں, ایک سابق وزیر اعظم پہ حملے ہو رہے ہیں تو ہم پہ بھی ہوں گے. تو اس لیے آپ نے ان پہ مہربانی کی تھی, انہیں پناہ دی تھی. پاکستانی اسٹیبلشمنٹ, ضیاء الحق صاحب مرحوم اور باقی تمام لوگ جنہوں نے ان پہ احسان کیے تھے انہوں نے تو خمیازہ پہلے ہی بھگت لیا ہے. اب لندن والوں کی باری ہے, انہوں نے انہیں رکھا تھا, اب وہ بھی خمیازہ بھگتیں گے. اور خمیازہ شروع ہو گیا کہ جھوٹے انتشار کی, جھوٹے حملے کی خبریں انہوں نے پھیلائیں. معاملہ فراڈ کا تھا, لوگ وہاں بتانے گئے تھے عدالت کے آرڈرز, اور انہوں نے کہہ دیا نواز شریف پہ حملہ ہوا ہے.
तो आवाम को ये पता होना चाहिए कि इनकी हर बात में सिर्फ एक बात होती है और वो झूठ होती है और कुछ नहीं होता। मैं एक बार फिर आखिर पे आपको ये कहूँगा कि अल्लाह का शुक्र है इकॉनमी अब पॉजिटिव ट्रैक पे है, तमाम इंडिकेटर्स दिखा रहे हैं कि इकॉनमी पॉजिटिव ट्रैक पे है। अल्लाह का शुक्र है अकाउंटेबिलिटी शुरू हो गई है, अल्लाह का शुक्र है अकाउंटेबिलिटी भी होगी, इकॉनमी भी होगी। और अब पूरा जोर हमने कंस्ट्रक्शन पे पहले लगाया, हेल्थ कार्ड प्रोवाइड किया, तमाम लोगों को हेल्थ की फैसिलिटी होगी। अब पूरा जोर इंशाल्लाह ज़राअत पे लगाएंगे, अपने किसान को उठाएंगे। आज मैं अपने गांव भी जा रहा हूं, वहां पर सेम का प्रॉब्लम है, पानी वाटर टेबल बहुत ऊपर आ गया हुआ है। मेरे भाई, मेरे कज़न्स, मेरे गांव के लोग, उन्होंने मेरे से ये बात की थी वहाँ इस्लामाबाद आके। वज़ीर आज़म साहब ने इसमें खसूसी तवज्जो ली है क्योंकि वो ज़राअत में खसूसी तवज्जो ले रहे हैं। ये एक बड़े इलाके का मसला है, इसमें 25, 30, 40 गाँव इन्वॉल्व हैं। उनकी खसूसी हदायत के ऊपर अल्लाह का शुक्र है कि वो प्रोजेक्ट अप्रूव हुआ है और अगले चंद दिन में उसके पैसे जो हैं वो इशू हो जाएंगे पंजाब गवर्नमेंट से। इसमें मैं वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। इसमें मैं वज़ीर ख़जाना पंजाब हाशिम जमां बख्श साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। वहाँ पर वो ट्यूबवेल लगेंगे इंशाल्लाह जल्द, और ताकि वहाँ पर वो जो पानी है वो निकले, वाटर टेबल नीचे जाए और किसान दोबारा से अपनी फसलें जो हैं वो बो सकें। आपके सवाल जी। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की मईशत सही समत में गामज़न हो चुकी है और पूरी कोशिश रहेगी कि मईशत को मज़ीद मुस्तहकम करें। देखिए, दो बातें, आप सबको मेरे से ज़्यादा बेहतर पता है पाकिस्तान में हुकूमत कैसे की जाती है। पाकिस्तान में हुकूमत की जाती है कुछ ले और दे के असूल पे। आज सारे राजी रखते हो, ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ गाल ਕੱਢਦਾ है ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਐਸ जेब चो कुछ ਕੱਢ के दे देते हो। जो धमकी लगाता है पहले दिन से कंप्रोमाइज करते, बड़े आराम से चलती है हुकूमत। ये जो आपने कहा है कि ये हो जाएगा या ये हो जाएगा, एक ही असी शौक दियां वंगा पाइयां ने हथ नहीं, ये शौक दियां नहीं पाइयां, ये असूल दियां पाइयां ने। अगर आज इमरान खान एहतसाब की बात ना करे, अगर आज इमरान खान एनआरओ दे, तो आप ये कहें हमारी अपनी पार्टी, अपोजिशन वाले भी वोटें ठोके हमारे नाम पे। क्या पीपल्स पार्टी ने नहीं ठोकी वोटें नून लीग की तरफ? क्या नून लीग ने नहीं वोटें ठोकी पीपल्स पार्टी की तरफ अपनी अपनी हुकूमतों में? तो इन चोरों से वोट लेना कौन सा औखा है? इनकी तो कीमत ही बड़ी थोड़ी है। इनकी कीमत कौन सा कोई असूल है? इनकी कीमत तो पैसा है। आप पैसा फेंके, एनआरओ दें तो ये आपको वोटें देंगे। हाथों के अंगूठे नहीं, पैरों के भी लगाएंगे, ये माथे पे स्याही लगा के भी ठोक देंगे अंगूठा। बात सिर्फ इतनी है कि क्या इमरान खान को पहले दिन से नहीं पता था कि सुकून से हुकूमत कैसे करनी है? क्या मुझे बताइए, एक दिन इमरान खान को इन्होंने सुकून से हुकूमत करने दी है? पहले दिन से इन्होंने किस तरीके का यहां पर इस्तराब रखा, कोरोना के बावजूद कितनी गंदी सियासत की इन्होंने। बड़ा आसान था हमारे लिए, हम भी कर्जे लेते, तनख्वाहें बढ़ाते 40-40%, जैसे 6-6 हजार एम्प्लॉय डाल दिए। आपने स्टील मिल बंद कर दी, आपने रेलवे का पटड़ा निकाल दिया, आपने पीआईए में 650 अरब का खसारा डाल दिया। हम भी भर्तियां करते, तनख्वाहें बढ़ाते, एनआरओ देते, इनके एमपी एमएनए को खुश करते, तो क्या होता जनाब? आज आप ये सवाल ही ना कर रहे होते। तो हमें बिल्कुल अदराक है, हुकूमत कल जाती है, अभी 5 मिनट के बाद जाती है, अभी 2 साल के बाद जाती है, 2023 में पूरी मुद्दत पूरी करने के बाद जाती है। जिस लीडर को मैं जानता हूं और जिसके लिए मैं काम करता हूं, खुदा की कसम उसे जरा सी परवाह नहीं। वो हुकूमत की कुर्सी पे बैठने के लिए नहीं आया था, आवाम की खिदमत करने के लिए आया था। जिस मोमेंट तक बैठे इन चोरों का पीछा करेंगे, आवाम की खिदमत करेंगे। हुकूमत जाती है, जाए, अपोजिशन में आके खिदमत करेंगे आवाम की। ये बात ध्यान में रखिए, आपने बंदे धूप में खड़े किए हुए, इंतहाई धूप है। चले मैं आगे आ जाता हूँ। अवी मुजरमों के लिए दुनिया में इंटरपोल के जरिए उनको पकड़ने का है, तो क्या हुकूमत ने पाकिस्तान के जो बाहर बैठे मुजरम हैं, आपके मुताबिक उनको अभी तक इंटरपोल के जरिए इसके ऊपर बिल्कुल कार्रवाई हो रही है ऑलरेडी, मैं आपको बता दूं। और ये जो हमले वाला नासिर भट्ट नामी फ्रॉडिया जो है, उसके ऊपर जो हमले वाला इन्होंने बनाया है, ये मेरे ख्याल में बनाया ही इसलिए है कि अब वो वक्त करीब आ रहा है जब नवाज शरीफ साहब को वहाँ से डिपोर्ट करना है। तो ये अब एक शाखसाना बनाया जाएगा
कि उन पे कातलाना हमले हो रहे हैं तो वो महफूज नहीं है तो उनको लंदन में रहने दिया जाए। तो ये आपका सवाल बहुत ही इंटेलिजेंट सवाल है और ये उसी का शाखसाना है ये जो हमला हो रहा है। एक सवाल और लेते हैं और उसके बाद आपसे शहबाज शरीफ साहब ने एक शाइया रख रहे हैं, उसमें उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान और जरदारी साहब बिलावल साहब को फिर दावत दी है, तो मरियम नवाज का क्या मतलब बस अफसोस होता है, अपनी बाजी पे अफसोस होता है, इतनी मेहनत करके भी हमारे हाथ कुछ ना आया। तो मैं यही कहूँगा कि बाजी के लिए अफसरदगी है और कुछ नहीं। गिल साहब, शहजाद अकबर के बारे में जो इस वक्त तरीन की जमात है बनी हुई, उसका ग्रुप है, उसमें से चौहान ने कहा कि वो कादियानी है। आपकी सारी गुफ्तगू इसके मुस्तफ़ा पर हुई है। ये बार बार शहजाद अकबर पर क्यों मसले उठ रहे हैं? आप ही के लोग क्यों उसके ईमान पर और उसके जो किरदार उस पर गुफ्तगू कर रहे हैं, जबकि अपोजिशन तो कर सकती है? आपके अपने अंदर ये डिस्ट्रक्शन क्यों आ रही है? कभी राजा रियाज असम्बली में जाकर कौमी असम्बली में इमरान खान के पैरेलल पेश होगा, ये बातें क्यों और ये डिस्ट्रक्शन किस हद तक है? अच्छा, दो बातें। पहले तो आपके सवाल का जवाब दे दूं। देखिए, असी पिंडा दे रहने वाले, मैं ये नहीं कह रहा शहरों के रहने वालों का कोई फर्क है, लेकिन सिर्फ तो एक गल मर्जी है यार तेरी, बहुत अच्छी गल है यार। असी गुनाहगार हैं, कहना ना नमाज भी कई बारी पूरी नहीं पढ़ पाते, और भी अल्लाह के अहकामात पूरे नहीं कर पाते, लेकिन एक चीज़ हैगी है जिथे साडा मेच कोई नहीं हैगा, ना साडा मेल है, वो अल्लाह के शुक्र नाल सीना ठोक के कहने हैं, वो इश्क रसूल मुहम्मद मुस्तफा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। असी साडा कितना भी गुनाहगार बंदा होए, वो अपने प्यारे नबी मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नाल ओदा दिल धड़कदा है। जो शहजाद अकबर हैं वो एक सही और अकीदा मुसलमान है। ये बकवास और गंद मेरे बारे में भी बोला गया था। जेड़ा भी मंजी पीढ़ी ठोकदा है किसी दी भी, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਬਕਵਾਸ ਕਰਨ ਨੂੰ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕਹੇ, ਮੈਂ ਮਾਜ਼ਰਤ ਚਾਹਨਾ ਬਕਵਾਸ ਦਾ ਵਰਡ, ਬਟ ਇਹ ਬਕਵਾਸ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਝੂਠਾ। ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਬਕਵਾਸ ਕਰਨ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਗੱਲ नहीं रह जाती तो वो फिर उसके ईमान के ऊपर उंगली उठाता है। मैं शहजाद अकबर साहब को जितना जानता हूँ, वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक गुलाम है, एक मुसलमान है, और शर्म आनी चाहिए जो उनके ऊपर ऐसा इल्ज़ाम लगाते हैं, क्योंकि उन्होंने मुझे खुद बताया ज़ाती तौर पर कि ये इल्ज़ाम झूठा है, और जब उन्होंने बताया तो एक मुसलमान के तौर पर मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आप सबके सामने ये गवाही दूं। तो इसलिए ये घटिया बात है, जिसने भी की है उसको ये मैं मशवरा दूंगा कि वो ये सब गोल पिए, दबा के पानी पिए, कुछ शर्म करें, और हो सकता है वो गलाजत उनके अंदर से निकले और घटियापन उनका कम हो। सियासत करें, ऐसी घटिया बातें ना करें।